खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए हम सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। नाज़रीन, तीसरे सीज़न का प्रोग्राम नंबर 244 है, जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर अजीम रहमत साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है बिशप ऑफ लाहौर राइट रेवरेंड इरफान जमील साहब ने, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं बिशप साहब से रिक्वेस्ट करूँगा वो दुआ में रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के इस वक्त के लिए जो आपने हमें बख्शा, कलाम को सीखने और सिखाने में पाक रूह की क़ुव्वत के साथ अपनी मामूली बख्शना। इस सारे वक्त को हम तेरे हाथ में देते हैं और मिन्नत करते हैं कि सिखाने में, सीखने में, सुनने सुनाने में हमारी बड़ी रहनुमाई करें, यीशु के नाम से आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी इंजील, इसका 23वां बाब 44वीं आयत से लेकर 49वीं आयत तक खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। फिर दोपहर के करीब से तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और सूरज की रोशनी जाती रही और मकदिस का पर्दा बीच से फट गया। फिर यीशु ने बड़ी आवाज़ से पुकार कर कहा, ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। ये माजरा देखकर सूबेदार ने खुदा की तमजीद की और कहा, बेशक ये आदमी रास्तबाज था। और जितने लोग इस नज़ारे को आए थे, ये माजरा देखकर छाती पीटते हुए लौट गए। और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो गलील से उसके साथ आई थीं, दूर खड़ी ये बातें देख रही थीं। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, 2 प्रोग्राम्स ऑलरेडी हम इस पे कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे प्रोग्राम्स तो यूट्यूब पे दोबारा से देख सकते हैं। और आज का ये प्रोग्राम भी इसी पैसेज में से लिया गया है और यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आप बड़ी बरकत पाएंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। हमारा ईमान है गुज़श्ता प्रोग्राम्स की तरह ये प्रोग्राम आपके लिए रूहानी तरक्की और आपके इल्म में इजाफे का सबब बनेगा। सबसे पहले हम इस बात का आगाज़ करेंगे पास्टर अजीम रहमत साहब से। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 47वीं आयत में लिखा है, ये माजरा देखकर सूबेदार ने खुदा की तमजीद की और कहा, बेशक ये आदमी रास्तबाज था। यहाँ सूबेदार का ख़ास जिक्र किया गया है। सूबेदार कौन है, इसके बारे में कितनी हमारे पास इंफॉर्मेशन मिल जाती है आसानी से, ताकि हम लोगों की रहनुमाई कर सकें। और इसके साथ इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, अहमियत क्या है कि इतने बड़े वाक़े में इसका जिक्र कर दिया गया है, ये क्या खुद बजाते खुद इसकी क्या हैसियत है। थैंक यू वेरी मच भाई साहब। मुक़द्दस जो लूका है उसने इसके बारे लिखा, मरकुस ने भी लिखा, लेकिन ख़ास वाक़या मुक़द्दस मत्ती ने लिखा। और सूबेदार बेसिकली रोमन एम्परर की तरफ से, जो उनकी सीनेट्स की तरफ से ख़ास अपॉइंटमेंट्स होती थी और इसके अंडर राउंड अबाउट 100 सोल्जर्स दिए जाते थे जो उसके इख्तियार के अंदर होते थे। और ये जो शख्स था सूबेदार, ये पूरा निगरान था, निगरानी कर रहा था यीशु मसीह की मसलूबियत के सारे उस सीन को, कह लें या उस वाक़या को, जिसके साथ वो उसके जो सोल्जर्स थे वो भी थे, लेकिन ये बेचारा उनको ओवरसीज़ कर रहा था, उनका हेड था, देख रहा था। लेकिन एक फ़िल्म भी बनी हुई है, उर्दू में भी है, मुक़द्दस चोगा के नाम से। उसमें भी इसका बड़ा अच्छा दिखाया गया है कि किस तरह इस बंदे की ज़िंदगी के अंदर खुदा का सुपर नेचुरल काम हुआ। लेकिन मैं समझता हूँ जो हुआ वो हैरान कुन हुआ, जो मत्ती लूका ने अपने तरीके से लिखा। लूका ने लिखा कि सूबेदार ने खुदा की तमजीद की और कहा कि बेशक ये आदमी रास्तबाज था। ये भी एक
بہت بڑی اسٹیٹ اس قسم کی سچویشن میں جس میں لیکن جو ہوا وہ متی نے اس کو تو خیر بہت زبردست لکھا ہے. متی کی انجیل میں 27 باب اور اس کی 51 آیت میں لکھا ہے, اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا, اور زمین لرزی اور چٹانیں تڑک گئیں اور قبریں کھل گئیں, اور بہت سے جسم ان مقدسوں کے جو سو گئے تھے جی اٹھے, اور اس کے جی اٹھنے کے بعد قبروں سے نکل کر مقدس شہر میں گئے اور بہتوں کو دکھائی دی. یہ سین یہ اس نے لکھا ہے, بڑا یونیک. آگے لکھا پس صوبہ دار اور جو اس کے ساتھ یسوع کی نگہبانی کرتے تھے بونچال اور تمام ماجرا دیکھ کر بہت ہی ڈر کر کہنے لگے کہ بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا. آپ اس سٹیٹمنٹ دونوں کو دیکھیں, بے شک یہ آدمی راست باز تھا. اور پھر وہ سارا ماجرا دیکھ کے حیران کن ہوا ہے. اس لیے یہ میریکل, ہر چیز جو ہوئی ہے یہ خدا کی قدرت کے ساتھ اس کا تعلق ہے. سورج کا غروب ہو جانا, تاریکی کا آ جانا, پھر قبریں کھل جانا, چٹانیں تڑک گئی, یعنی ایک زلزلہ آیا, بڑا ارتھ کوئک آیا. اور کئی اسکالر لکھتے ہیں وہ وقت تھا جس میں اس نے فسا کے برے پر چھری چلانی تھی, لیکن جب یہ زلزلہ آ گیا پھر سارا کچھ دھرم برہم ہو گیا. اور ادھر سلیب کے پاس یہ صوبہ دار کھڑا جو نگرانی کر رہا ہے اور ساری نگہبانی ہو رہی ہے تاکہ سارا کام ٹھیک ہو جائے اور یسوع مسیح کی مصلوبیت کے سارے کام کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. لیکن سم تھنگ ہیپنڈ سپر نیچرلی, اس کو نیچرلی نہیں کہیں گے, اٹ از سپر نیچرلی. جو اس نے جملہ بولا اور لوکا نے بھی لکھا, اور اس نے کہ بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا, بے شک یہ خدا کا بیٹا تھا. تو یہ جیسے ابھی بشرا بات کر رہے تھے کہ دوسروں کی آنکھیں نہیں کھلی, فقیر فرشت دوسروں کی نہیں کھلی, وہ اس کو چپ کراتے ہیں, برتل مائک چپ کر, تو رہنے دے, تجھے ضرورت نہیں ہے. لیکن وہ کیا کہہ رہا ہے, اے ابن دو مجھ پر رحم کر. آئی تھنک سو یہ کچھ اسی ہی قسم کا واقعہ اس کے ساتھ ہوا ہے کہ اس کی زندگی کے اندر پاک روح نے کام کیا ہے اور اس نے اقرار کیا ہے کہ بے شک یہ شخص خدا کہ غیر قوم ایک صوبے دار کی زندگی. اس لیے اس پہ فلم بھی بنی ہوئی ہے اردو میں بھی ہے کہ یہ کیسے چینج ہو گیا اور اس کی زندگی کے اندر کیا کام ہوا. تو یہ ڈیفینیٹلی ایک سپر نیچرل خدا کی قدرت کا کام ہے, اور اس کی زندگی کے اندر یہ اقرار کیا اس نے کہ بے شک. لیکن اس کے ساتھ جو واقعہ ہوا ہے اس کو بھی ذہن میں رکھیں, یہ سپر نیچرل. ایک اسکالر ولیم بارکلے اپنی کامنٹری میں لکھتا ہے کہ یہ ایک ٹریلر چلا یسوع مسیح کے ساتھ مکاشفہ کی کتاب کے اندر جو کچھ لکھا گیا ہے, یہ ٹریلر چلا کہ وہ اب وقت بھی آئے گا جس دن واقعی سارے مردے قبروں سے جی اٹھیں گے اور یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند اس دنیا کے اندر اپنا راج کرنے آئے گا. اور اگر یہ اب واقعہ ہو سکتا ہے تو یسوع مسیح کی دوسری آمد کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. پریز گاڈ, پریز گاڈ. تھینک یو سو مچ. بڑی زبردست خوبصورت باتیں. اور اس صوبے دار کی چونکہ بہت زیادہ اہمیت ہے اور چونکہ اس نے یہ آئی وٹنس بھی ہے خداوند یسوع مسیح کی مصلوبیت کا, اور اس کے وسیلے سے خدا کے کلام میں یہ گواہی بھی قلم بند کی گئی ہے کہ ان لوگوں نے بھی جو اسے مارنا چاہتے ہیں اور اس کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں, وہ لوگ بھی اپنی زبان سے, یہاں تک پلاطوس نے اس بات کا اقرار کیا ہے, اس کی بیوی نے اس بات کا اقرار کیا ہے, اور یہاں پر پھر صوبے دار اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ یہ واقعی خدا کا بیٹا ہے اور یہ واقعی ایک راست باز شخص ہے. واقعی وہ اس پہ پر اس ایمان لے آیا اور اسے راست باز مان رہا ہے, یعنی اس کو اپنی زندگی کا نجات دہندہ اس نے مان لیا ہے, قبول کر لیا ہے. صرف اس لیے اس بات کو بیان کیا گیا ہے تاکہ ہم اس بات سے جان سکیں, سیکھ سکیں کہ جو خداوند یسوع مسیح کے دشمن ہیں, جو اس کے مخالفین ہیں, وہ بھی اس کی راست بازی کا اقرار کرتے ہیں کہ اس میں کوئی بھی گناہ نہ تھا, اس میں کسی طرح کی کوئی خطا نہ تھی, اور انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات سے بھی بڑی تقویت ملتی ہے کہ یہ اس سب کا ریکارڈ جو ہے وہ سنبھالا جا رہا ہے اور اس سب کو ایک تاریخ کا حصہ بنایا جا رہا ہے تاکہ بعد میں آنے والی جو نسلیں ہیں
वो इस वाक़े को भूल ना जाएं और कह ना दे पता नहीं ये कहाँ हुआ था, कैसे हुआ था। ये सब कुछ इसलिए हुआ है ताकि तारीख़ में इस बात को महफूज किया जा सके। और आज इसीलिए तो हमारे पास बाइबली शवाहिद के साथ साथ और बहुत सारे हिस्टोरिकल शवाहिद मौजूद हैं जिस बात की तस्दीक करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह वाकई मुआ, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और इसीलिए बहुत सारे लोग उस वक्त ईमान ले आए। आज भी बहुत सारे लोग जो मसीह यीशु की सच्चाई को सुनते हैं और कबूल करते हैं, वो आज भी हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, बिशप साहब से जानेंगे। बिशप साहब, यहाँ पे जिक्र है 48वीं आयत में, जितने लोग इस नज़ारे को आए थे। यहाँ पर जिन लोगों का तज़किरा किया गया है, ये लोग कहाँ से आए हैं और इनके लिए चूँकि ये एक माजरा ही है, वो तो समझ रहे हैं कि कोई एन्जॉयमेंट के लिए कोई काम हो रहा है। तो ये लोग जो हैं ये कहाँ से आए हैं? और बाद में लिखा है कि ये माजरा जब उन्होंने देखा है तो उसके बाद छाती पीटते हुए लौट गए, यानी उन्हें बड़ा रंज हुआ है, अफसोस हुआ है, पहले किसी और नीयत से फिर किसी और नीयत से। क्या कहेंगे आप इस ताल्लुक से? थैंक यू। मैं समझता हूँ कि ये जो आयत है ना, ये बड़ी पुरमैनी आयत है, लोडेड है पूरी की पूरी। और इस आयत में मेरा ख्याल है कि जो मुख्तलिफ तबके हैं लोगों के, उसकी बड़ी ज़बरदस्त नुमाइंदगी है। अभी आपने सुना सूबेदार के तलक से बात की। अब यीशु मसीह की जो ज़ात अक़दस है, पूरा माजरा वो साथ साथ है, क्योंकि निगरान है, वो रोमी अफसर है वो, ठीक है। उसने अदालत का भी सीन देखा। यीशु मसीह ने प्रीचिंग नहीं की, उसने सवाल का जवाब दिया जो उससे पूछा गया। फिर लोगों का जो रद्द अमल था, जिसमें ये लोगों का भी अभी हम जिक्र पढ़ रहे हैं, ये सारे भीड़ आ रही है, ये जो भीड़ हमें नज़र आ रही है। फिर उसने वो भी देखा, फिर कलमात भी देखे, और सारी चीज़ें देखने के बाद वो गौर कर रहा है। गौर करने के बाद तारीकी भी छा गई, यीशु मसीह ने भी बात की। तो इन सारी चीज़ों ने उसके अंदर तहरीक पैदा की कि ये किस किस्म का शख्स है। कोई मारता तो कुछ नहीं कहता, दूसरा कुछ नहीं कहता, बल्कि ऊपर से मुख्तलिफ कलमे किए हैं, तो ये इंसान नहीं हो सकता। उसने उस इलाही तस्वीर को फिर अपने बाप का जिक्र किया, मैं भेजता हूँ, खुदावंद तूने क्यों छोड़ दिया सारी चीज़ें। एंड देन ही कन्फेस्ड कि इज इनोसेंट। सिर्फ वही नहीं बल्कि बेशक खुदा का बेटा। यही उस पर इल्ज़ाम लगाया था ना कि ये इसको कहता है। अब ये जो क्राउड है, दूसरे वाला जो ग्रुप, उसमें हजूम है, तो ये वो हजूम है जो शायद कुछ लोग तो हैं जो फसा के लिए आए हैं, कुछ यही थे अभी चंद दिन पहले नारे लगा रहे थे, उसको मसलूब करो, उसको मसलूब करो, ठीक है। कुछ यरूशलेम के इर्द गिर्द से लोग आए थे, कुछ पीछे फॉलोअर्स भी आते हैं। हालांकि इसी आयत में वो जो उसके फॉलोअर हैं उनको अलहदा करता है हजूम से। सो सूबेदार है, एलीट ग्रुप है, हजूम पब्लिक नज़र आ रही है, और थर्ड जो है वो उसके फॉलोअर, उसके पैरोकार, हर एक जो अपना अपना रोल है। अब ये जो हजूम है, ये लिखा है कि वो छाती पीटने लगे। वो लोग आए थे उसका मजाक कराने के लिए। यही लोग थे जिन्होंने नारे लगाए थे कि इसको मसलूब करो, इसको मसलूब करो। पहले उछना फिर मसलूब की बात कर रहे थे। तो क्राउड जो वो एकदम तब्दील हो जाता है। आजकल भी हम देखते हैं कि लोग किस तरह से अपनी जो एफिलिएशंस हैं उसको क्या करते हैं, वो बदल देते हैं। लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि ये शख्स जिसको अभी हमने कहा था कि मसलूब कर दो, इसको मसलूब कर दो, अब जो उनके अंदर की आवाज़ है वो उठ रही है। जो गिल्ट उनका है कि क्या कर दिया हमने। यहूदा इस्करियोती ने भी ये किया ना, बाद में उसने मान लिया, अपने आप को करने की कोशिश की थी, उधर अपना मोटिव देख रहा तो नहीं थी, ये अवाम के साथ जाना चाहते थे। उन्होंने कहा बराबा को छोड़ दो इसको। अब वो सोच रहे हो कि वो हमसे तो कितनी गलती है, बराबा तो था ही इसी लायक। यीशु मसीह तो कभी कभी इंसान के अंदर जो उसका गिल्ट होता है ना, उसके अंदर ज़मीर पौलुस कहते हैं कि हर एक शख्स जो है उसके अंदर अपनी एक शरीयत है, उसके अंदर अपना ज़मीर है। नाउ दे आर फीलिंग गिल्टी कि हमने क्या कर दिया। तो वो आए थे एंजॉय करने के लिए, अपने लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए ना। लेकिन अब उनका जो सारे का सारा एक्शन है वो बिल्कुल बदल गया, है ना। अब वो सोचते हैं कि वो हमसे तो गलती होगी, इसलिए वो छाती पीटते हैं। वो अपने आप को देखें, लिखा है ये माजरा देखकर, कौन सा माजरा देखकर,
उसको मसलूब कर दिया गया, अंधेरा छा गया है, मुश्किल में तस्वीर आ गई। उन्होंने भी टेस्टिमनी सुनी होगी। अब पता नहीं है कि पहले सूबेदार ने इकरार किया या ये है, लेकिन वो कहते हैं कि वो छाती पीटते हुए वापस से चले गए। कन्फेशन उन्होंने किया Yes. फर्क तरीके से। दे फेल्ट गिल्टी कि वी हैव डन समथिंग रॉन्ग टू द पीपल, है ना। फिर उसके जो थे फॉलोअर जो थे, तीसरा ग्रुप जो हमें नजर आता है ना, वो उसके फॉलोअर थे। और वो देखें लिखा है, और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो गलील से उसके साथ आई थी, दूर खड़ी ये बातें देख रही थी। ठीक है ना। नाउ देयर आर पीपल हु फॉलो जीसस फ्रॉम डिस्टेंस। सूबेदार ने भी देखा रिएक्शन, लोगों ने भी देखा रिएक्शन, पीछे लोग जो उसके फॉलोअर थे देवदे। और हो सकता है कि शायद लूका तक जो सोर्स है, आई एम नॉट श्योर, ये लिखा नहीं है कहीं, लेकिन मन के निज्यूम कि ये देख रहे थे, ये उसके फॉलोअर में से थे। तो इन्होंने तो जो अपनी एक टेस्टिमनी दी होगी, अपना एक रिकॉर्ड दिया होगा, बताया होगा कि भी हाँ हमने ये माजरा देखा ना। वो सारा माजरा देखा, फ्रॉम हिज ट्रायल स्लीप तक आने के लिए, फिर उसके बाद लोगों की कन्वर्जन के तरफ से। तो जो उसके फॉलोअर है ना, वो भी सारे के सारे उसको दूर से वॉच करते हैं। ठीक है। लेकिन क्वेश्चन जो है ना हमारा, जो हमें सामने रखना है इस आयत से, वो ये है कि चाहे सूबेदार हो, चाहे अवाम हो, चाहे उसके फॉलोअर हो, हर एक ने यीशु का माजरा देखा है। हर एक ने उसके साथ ज्यादती होती भी देखी है, हर एक ने यीशु के अल्फाज भी देखे हैं। और हम जो इस सदी में रह रहे हैं, वी हैव ऑल्सो सीन दैट। देखा कि नहीं देखा, है ना। जब हम दुआ करते कहते हैं हम ईमान की आंखों से यीशु तुझे देखते हैं, ईमान की आंखों से ये काम करते कराते हैं ना। तो जो उसकी एग्नी थी, उस सारी की सारी तस्वीर के साथ जब अंधेरा छा गया, सबका गजब था ना, गुनाह की जो उसकी तस्वीर थी। सो रिस्पॉन्ड करना हमने। तो ये हजूम था वहाँ पे, जिन्होंने पहले नारे लगाए, अब अफसोस कर रहे हैं। ये हजूम है जो पहले उसको खुश आमदीद कह रहे थे। ये फसा के लिए ये सारे लोग इकट्ठे हुए थे। सो आज भी ऑफिसर्स भी हैं, आम लोग भी हैं, फॉलोअर भी हैं, बट व्हाट इज माय रिस्पॉन्स टू द डेथ ऑफ जीसस क्राइस्ट ऑन द क्रॉस। ये हर वक्त सोचे रहने की ज़रूरत है। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो बिशप साहब ने हमारे साथ शेयर की हैं, और यकीनन ये तमाम लोग वो हैं जिन्होंने किसी न किसी लिहाज से रिस्पांस दिया है खुदावंद यीशु मसीह की क्रूसिफिक्शन का और उसकी मसलूबियत का। इसी तौर से हम देख सकते हैं जब खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई है, तो उस वक्त भी बहुत सारे लोगों ने अपना रद्द-ए-अमल दिया है, और कुछ लोगों ने उसे एक्सेप्ट किया है, कबूल किया है, लेकिन कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने उसके कत्ल का भी इरादा कर लिया, जैसे हेरोदीस है। और इसके बाद जब वो खिदमत में है, लोगों का मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल है। आज भी लोगों का मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल है। लोग मसीह की बातों को सुनते हैं, कलाम को सुनते हैं, उनका अपना अपना रद्द-ए-अमल है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो सुनकर एक्सेप्ट करते, कबूल करते हैं, खुदा की हुज़ूरी में आते, दुआ करते और उसके कलाम में बढ़ते हैं, रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारते। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, वो कहलाते मसीही हैं, लेकिन वो कोई रिस्पॉन्स, कोई रद्द-ए-अमल जो है वो खुदा के कलाम का मुस्बत तरीके से नहीं देते। उनके लिए कलाम सुनना या सुनना ना सुनना वो एक जैसा ही है। वो जैसे पहले थे वो टस से मस नहीं हो रहे हैं। ये रिस्पॉन्स है लोगों का, रद्द-ए-अमल है लोगों का, जो आज भी नज़र आ रहा है। और ऐसे तमाम लोग जो खुदा के कलाम को सुन भी रहे हैं, जिनके घरों में सुनाया भी जा रहा है, पढ़ भी रहे हैं और फिर भी अमल नहीं कर रहे, अपनी हठधर्मी पर कायम है, इन लोगों से एक दिन हिसाब लिया जाएगा, अदालत की जाएगी इन सब लोगों की कि इनको तो कलाम दिया गया था ताकि ये खुदा के कलाम को सीखें, एक्सेप्ट करें, उसे कबूल करें, लेकिन वो नहीं कर रहे। आज भी जितने लोग इस प्रोग्राम को वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, हम सब के लिए ये अपॉर्चुनिटी है, मौका है कि अगर हम पहले खुदावंद यीशु मसीह की क्रूसिफिक्शन, मसलूबियत को सुनकर, देखकर ईमान नहीं लाए, तो अभी भी आप इस पर गौर करके ईमान लाएं। क्योंकि अगर आप ईमान नहीं लाते और उसे कबूल नहीं करते, तो मसीह की मसलूबियत का आपको कोई फ़ायदा नहीं है और आपकी ज़िंदगी के लिए उसका कोई फ़ायदा, जबकि मसीह मुआ इसलिए ताकि हम, यानी मैं और आप, निजात पाएँ। और अगर आपने अभी तक निजात नहीं पाई, तो आपके मसीही होने का भी कोई फ़ायदा नहीं। जो नामी मसीही सो कॉल्ड क्रिश्चियन बने हुए हैं, इससे कोई फ़ायदा नहीं। अगर मसीह को कबूल नहीं किया, रास्तबाजी की ज़िंदगी नहीं गुजार रहे, खुदा के कलाम पर अमल पैरा नहीं है, तो फिर ऐसी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं है। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का लेंगे, एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम रोशनी।
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके कलाम में से हम सीख रहे थे, जान रहे थे, आगे बढ़ेंगे। पास्टर अज़ीम रहमत साहब से जानेंगे। पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे जो 49वीं इस पैसेज की आखिरी आयत है, इसमें लिखा है, और उसके सब जान पहचान और वो औरतें जो गलील से उसके साथ आई थीं, दूर खड़ी ये बातें देख रही थीं। इस ताल्लुक़ से हमारी रहनुमाई फरमाएं। ये जो ख़वातीन हैं और बहुत सारे और भी जान पहचान के लोग जो हैं वो खुदा यीशु मसीह के पीछे आ रहे हैं, उसको फॉलो भी कर रहे हैं, ये कौन लोग हैं? डेफिनेटली जैसे अभी बिशप साहब ने इसके ऊपर कमेंट भी किया है, ये वो लोग हैं जो यीशु मसीह को फॉलो कर रहे थे, उसके साथ रहे। और मरियम मगदलीनी, खुदा यीशु मसीह की माँ और दीगर लोग जो खुदा यीशु मसीह के साथ रहे, उनके साथ खिदमत करते रहे, मिनिस्ट्रीज में शामिल रहे। डेफिनेटली वो वहाँ पे खड़े हैं, वो थोड़े हट के या दूर खड़े हैं, लेकिन ये सब वहाँ पर मौजूद हैं और इस वाक़या को देख रहे हैं। कई कैटेगरी हमने पीछे भी देखी कि और भी लोग, लेकिन उनका देखने का स्टाइल, उनका उस नज़ारे को देखने का स्टाइल फ़र्क है। लेकिन ये जो कैटेगरी है, ये वो है जो खुदा यीशु मसीह के साथ रहे हैं, खुदा यीशु मसीह को समझ रहे हैं कि ये उसके साथ ज़्यादती हो रही है, लेकिन चूँकि इस वक्त तक उन पर पाकरू नाज़ल नहीं हुआ, वो इस गहरे मफ़हूम को नहीं समझ पा रहे। लेकिन मैं मुक़द्दस ये लूका के लिखने की जो तहरीर है, क्योंकि ये बंदा डॉक्टर है, ये तो है और रिसर्चर भी है, और मैं जब इसके पहले बाब को देखता हूँ लूका के, तो वो लिखता है कि चूँकि बहुतों ने इस पर कमर बांधी है कि जो बातें हमारे दरमियान वाक़ई हुई उनको तरतीबवार बयान करें, जैसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादम थे उनको हम तक पहुँचाया। सो लूका उन सब लोगों को बड़े करीबी से देख रहा है जिन्होंने ये सारे वाक़यात देखे हैं, क्योंकि वो रिसर्च के साथ कनेक्टेड बंदा है और पाकरू उसको कंट्रोल कर रहा है और वो ये काम कर रहा है। तो इसमें पीछे भी एक पर्पज़ भी है खुदा का इन लोगों के खड़े होने पे, क्योंकि वो वक्त भी आने वाला है जिस दिन 120 की जमात के अंदर ये लोग डेफिनेटली शामिल होंगे और रुल कुदस हासिल करेंगे। और फिर ये लोग जब रिसर्च की तरफ बात जाएगी, और डेफिनेटली जैसे लूका कह रहा है कि बहुत सारों ने कोशिश की, लेकिन मुअज़्ज़ज़ थियोफिलुस, मैंने मुनासिब जाना कि सब बातों का सिलसिला शुरू से ठीक ठीक दरियाफ्त करके उनको तेरे लिए तरतीब से लिखो। ठीक ठीक दरियाफ्त करके, दरियाफ्त का मतलब ही ये है टू गेट अ नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशंस। और अगर वो वहाँ खड़े हैं, उसको ये पता कि ये खड़े हैं, तो वो उन तक पहुँच भी पाएगा, ताकि खुदा का रूह उनको गाइड कर सके कि जो कुछ बातें मसीह के साथ हुई। लेकिन पाक रूह फिर वो उन सारी बातों को यीशु मसीह ने कहा था तुम्हें याद दिलाएगा, तुम्हें वो सारी बातें याद दिलाएगा। तो ये सारे वाक़यात में ये जो लोग खड़े हैं, डेफिनेटली इन्होंने खुदावंद के शागिर्दों की मदद की, उनको बाद में बताया, बहुत सी चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशंस दी, उनके बयान किए कि क्या हमने अपनी आंखों से देखा। यहाँ तक भी फिर वो बात गई, आपको पता है कि यीशु मसीह इनके सामने जी उठने के बाद इनके सामने ज़िंदा आसमान पर उठाए गए, और लेकिन जब उन्होंने ज़िंदा उनको आसमान पर जाते देखा, फिर वो खुशी से भर गए और डेफिनेटली उनका मान पक्का हो गया कि ये वाकई खुदा का बेटा था। और फिर वो मनादी के लिए निकले ईद पेंतिकोस्त के दिन के बाद। तो ये बड़ा पर्पज़, हर चीज़ जो लिखी गई है खुदा के कलाम में, इसके पीछे एक भेद है, पर्पज़ है, ये ऐसे ही नहीं लिखा गया। और मैं समझता हूँ लूका ने बहुत बारीकी से बहुत सी बातों को लिखा है और दूसरों से अजाफी यानी इन्फॉर्मेशन को गेन करके लिखा है, ताकि वो साबित कर सके कि हु इज़ जीसस क्राइस्ट। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बातें और बाबरकत बातें। ये जो लोग खुदावंद यीशु मसीह के जान पहचान के लोग हैं, यानी वो लोग हैं जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने उसे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर रखा है और वो इस बात से जुदा नहीं होना चाहते हैं, वो खुदावंद यीशु मसीह से अलग होना नहीं चाहते हैं। ये एक अलग बात है कि वो बड़े वहाँ पे बेबस थे, वो कुछ कर नहीं सके हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह का साथ नहीं छोड़ा है। वो इस मुसीबत की घड़ी में भी उसके साथ रहे हैं, मुश्किल में भी उसके साथ रहे हैं। वो ख़वातीन
جو یہاں پہ ہمیں نظر آتی ہیں یہ وہ خواتین ہیں جو پہلے خداوند یسوع مسیح کی خدمت بھی کرتی رہی ہیں اور اس کے لیے بہت طریقوں سے اس کی ہیلپ، اس کو سپورٹ کرتی رہی ہیں، اس کو مدد دیتی رہی ہیں تاکہ وہ بہتر طور سے خدمت کر سکے اور لوگوں کو بادشاہی کے لیے جیت سکے۔ آج وہ خواتین جو ہیں وہ یہاں پہ پریکٹیکلی موجود ہیں اور وہ اس سارے ماجرے کو دیکھ رہی ہیں، اور اوبویس سی بات ہے یہ ذکر بھی کیا گیا ہے کہ وہ روتی ہیں، وہ پریشان ہیں، یہاں تک کہ جب وہ قبر میں جاتی ہیں تب بھی وہ رو رہی ہیں کیونکہ ان کی ایک خاص ایفیلیشن ہے خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، اسے انہوں نے اپنا منجی مانا ہے، قبول کیا، اپنا خداوند مانا ہے اور اسے قبول کیا ہے۔ اور یہ ساتھ جو ہے یہ ادھورا نہیں ہے، یہ ساتھ یہاں تک قائم ہے کہ وہ قبر تک بھی جانے کے لیے، جہاں بڑی سختی تھی، جہاں جانے کی اجازت نہیں تھی، پتھر ہٹانے کی اجازت نہیں، وہ ساری چیزوں کے باوجود اتنی خداوند کے ساتھ کمیٹڈ ہیں اور اتنا وہ خداوند کے ساتھ ان کا لگاؤ ہے کہ ساری رکاوٹوں کے باوجود وہ خداوند یسوع مسیح کے خداوند یسوع مسیح کی اس قبر تک پہنچتی ہیں اور جا کر وہ سارا ماجرا جو ہے وہ دیکھتی ہیں، اور پھر جب انہیں خبر ملتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے تو ان کی خوشی کی انتہا نہیں ہے، اور وہ اس بات سے بہت ہیپی ہو کر، خوش ہو کر اس خبر کو وہ شاگردوں کے پاس لے کر گئی ہیں کہ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ سو یہ وہ خواتین، یہ وہ اس کے ساتھی ہیں جنہوں نے آخر تک اس کا ساتھ نبھایا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور بشپ صاحب سے جانیں گے۔ بشپ صاحب چونکہ یہ پیسج پورا آپ ہمارے ساتھ بھی رہے ہیں اور آپ نے ان باتوں پہ غور بھی کیا ہے، آپ چند ایک عملی باتیں ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ ہم ایسا نہ ہو کہ علمی طور پہ جانتے رہیں کہ یہ یہاں پہ کیا ہے، ہسٹری کیا ہے، تاریخ کیا ہے، لفظ کیا ہیں، اور عملی طور پہ ہم اس کو سیکھیں نہ۔ تو اب موقع ہے کہ ہم عملی طور پہ غور کریں کہ ہمیں کیا اس میں سے اپنانا ہے، کون سی چیزیں ہیں جو ہم پہ اطلاق کرتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر ایک جو کلام کے حصہ ہے اس کو ہمیں خاص وقت کے لیے مخصوص نہیں کر دینا چاہیے۔ ضرور ہے مخصوص ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب دیکھیں نا، کلیسیوں میں ہم نے جس طرح میں اکثر کہتا ہوں جو 72 زبور ہے اس کو مخصوص کر دیا کہ یہ چندے کا، اور آخر میں ہم نے یہ گانا، حالانکہ اس میں لکھا ہے رہے گا نام صدا تک، تو یہ تو شروع میں گانا چاہیے نا۔ ہم جب عبادت سے آدھے لوگ جا رہے ہوتے تو ہم صدا کا نام گاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ 45 زبور ضرور ہم نے شادی پہ گانا ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ 16 زبور 23 زبور ضرور قبرستان پہ ہی گانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اب یہ صرف اس وقت ٹھیک ہے، اس کا ایک ایسنس ہے جس وقت وہ گایا کرتے تھے۔ اب یہ حوالہ آپ نے تو بڑا اچھا کیا، اس کو آج اس کی تفسیر کر رہے ہیں، جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، نہیں تو 1 سال اور انتظار کرنا تھا، پھر یہ آنا تھا جب گڈ فرائیڈے آنا تھا، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی اگر جائیں گے تو آیا، نہیں تو وہ بھی مس ہو گیا، اگلے سال کا انتظار کرو۔ تو ایک تو میں یہ سوچتا ہوں کہ کلام کو پورے اس کانٹیکسٹ میں پڑھنا چاہیے، پھر ہمیں اس کا زیادہ خوبصورت نظر آئے گی، لیکن جب اس خاص حصے کو اس خاص وقت کے لیے پڑھتے ہیں تو پھر اس کے مطلب اور اجاگر ہمارے سامنے ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کلام کو اس کے پورے حالات سیاق و سباق میں پڑھنے کی ضرورت ہے۔ اب میں 4 باتیں عملی طور پہ بتانا چاہتا ہوں اس حوالے سے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یاد رکھیں کہ خدا عدالت کرے گا، اور خدا کا غضب جو ہے یہ ضروری ہے۔ تاریکی کے تعلق سے اس کو ایسوشیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ تاریکی چھا گئی کیونکہ یسوع قربان ہو رہا ہے۔ یسوع کے بغیر زندگی تاریک ہے، جسمانی طور پہ بھی اور روحانی طور پہ بھی، ٹھیک ہے۔ جسمانی طور پہ اس لیے کہ ہمارے پاس کچھ ہوگا ہی نہیں جو وہ چاہتے ہیں، اس کی ساری کی ساری جو تفسیر ہے، تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ جو تاریکی ہے وہ صرف یہ نہیں کہ روشنی کا نہ ہونا، لیکن آج موجودہ دور میں ذہنی تاریکی ہے، اخلاقی تاریکی ہے، معاشی اور معاشرتی تاریکی ہے، سیاسی تاریکی ہے۔ اس تاریکی سے ہمیں نکلنے کی ضرورت ہے۔ یہ غضب اس کا ہمیں نظر آتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہی کہانی ختم نہیں ہو جاتی، خدا پردوں کو پھاڑ دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ امید کی کرن ہے اس پورے کے پورے پیسج میں۔ بہت سارے لوگوں کے لیے سلیب کا پیغام ہلاکت ہے، ایماندار کے لیے اس کی قدرت ہے۔ انہوں نے سوچا اس کو مصلوب کر دو، معاملہ ختم ہو جائے گا،
لیکن اس کی موت کے وسیلے سے ایک نئی زندگی پیدا ہو گئی جو نئے سرے سے پیدا ہونے کے وسیلے سے ہم حاصل کر سکتے ہیں. سو آج میں عملی طور پہ جتنے لوگ ہمیں حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں کہ گڈ فرائیڈے صرف نا امیدی اور تاریکی نہیں ہے بلکہ امید کی کرن ہے. کیونکہ جہاں کوئی شخص نہیں عام جا سکتا تھا وہاں ہم یسوع کے پاس جا سکتے ہیں. اور کیسے؟ بوجھ سے دبے لوگ، کوڑی لوگ، بیکاری لوگ، دنیا کے دھتکارے ہوئے لوگ، بیمار لوگ، وہ کہتا آؤ میرے پاس، تمہیں کبھی واپس نہیں بھیجوں گا. بشپ صاحب جو سوری آپ بات کر رہے ہیں، ہم کب اس چکر سے باہر آئیں گے؟ جیسے آپ نے وہ گیتوں زبوروں کا بھی ذکر کیا ہے، کچھ لباس ایسے جوڑ دیے گئے ہیں گڈ فرائیڈے کے ساتھ، جیسے فیلنگز ایسی جوڑ دی گئی ہیں، جب وہ گیت گاتے ہیں تو وہ پیچھے تاریکی آ جاتی ہے، کالے کپڑے پہن لیتے ہیں اور وہ ایسے لگتا ہے جیسے کوئی غیر قوم کا بندہ اپنے وہ مذہب کے لیے کوئی افسوس کر رہا ہے. میں شروع میں گیا کلیسیا پہ تو وہاں مبارک جمعے والے دن سلیب پہ کالا کپڑا ڈال دیتے تھے. میں نے کہا بھی یا تو پھر گڈ فرائیڈے نہ کہو اور مبارک جمعہ نہ کہو، اگر تم نے کالا کپڑے دینا تو سلیب کے اوپر تو کالے کپڑے کی نہیں. کیونکہ یاد رکھیں کہ بہت ساری جو ہماری ثقافتی تہذیبی باتیں ہیں، روحانی باتیں ہیں، اس کا جس معاشرے میں آپ زندگی بسر کرتے ہیں اس کا تعلق ہے. اب یہاں پاکستان میں زندگی بسر کرتے ہوئے آپ دیکھیں ایک چنگیز خان کا دور تھا، پھر مغلیہ دور آیا، پھر برٹش دور آیا، پھر ہندو کا دور آیا، پھر وڈیرا ازم آیا. تو وہ ساری چیزیں جو اجتماعی طور پہ باہر ہوتی ہیں وہ ہمارے اندر ہو جاتی ہیں. ہم نے ایک چرچ میں نکاح پڑھایا، ہم 3 پادری تھے تو 45 زبور نہیں گایا. وہ لڑکی کے باپ آگے کہنے لگے دیکھو جی تسی 3 پادری تے 45 زبور. میں کہ نکاح تے ہو گیا نا، ٹھیک ہے نا. اچھا اب اس کی اب دیکھیں نا اس میں کس کی کمزوری؟ ہماری کمزوری ہے. اس طرح ہے کہ کبھی ہم نے شادی کے اوپر 45 زبور کی تفسیر کی ہے؟ کبھی کریں تو لوگوں کو پتہ چل جائے کس کے لیے لکھا ہوا اور اس کا مطلب کیا ہے. وہ ہم کرتے نہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ تو میں نے اور آپ نے سکھانا ہے. ہم یہ تو کہتے ہیں ہم لیڈر ہیں، پر لیڈر کیا ہے؟ جس کے پیچھے فالوور ہوں. تو لیڈ تو وہ فرنٹ سے کرتا ہے نا. تو ہم بھی انہی رسومات کا، ہماری جب ہوئی شادی تو مہندی کے اوپر بڑی بحث ہوئی تھی، ہم نے نہیں کیا. فنکشن ہوا جس طرح سے جو چیز ہوئی ہے، یہ کوئی اپنی خود نمائی نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ کب تک، آپ نے کہا نا کب تک رہیں گے؟ اس وقت تک رہیں گے جب ہم نکلنے نہیں دیں گے لوگوں کو. میں نے اور آپ نے سکھانا ہے نا لوگوں کو، بتانا ہے کہ 16 زبور کیا ہے، 23واں زبور کیا ہے. ٹھیک ہے، یشوع پہلا باب 10ویں آیت، ہر جو سفر کر رہا اس کے لیے آیت نہیں ہے، اس کا تو کانٹیکسٹ ہی فرق ہے. ٹھیک ہے نا. ہمیں سکھانے کی ضرورت ہے. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ایک دفعہ ایک شخص کی شادی ہوئی تو جب دلہن گھر آئی بیٹے کے ساتھ تو لڑکے کی ماں نے ایک کالی بلی کو ٹوکرے کے نیچے بند کر دیا. اب اس جو بہو تھی بڑی پریشان کہ میں آئی ہوں، میری ساس نے کیا کیا، ٹوکرے کے نیچے کالی. اچھا خدا مجھے اگر بیٹا دے، میری شادی، اس کی بیٹے کی شادی، میں نے بھی یہی کام کرنا ہے. شادی ہوئی، سارا کچھ ہوا، اس نے بھی بلی کر دی. نے کہا یہ تو نہیں کیا کیا؟ کہتا ہوں میری ساس سے پوچھیں، کیونکہ جب میں آئی تھی اسے ساس سے انہوں نے پوچھا، ان کا پتہ نہیں کیا مسٹر. اس نے کہا کرنا کسی انہیں پرونے ایسے بلی کی طرح چانی نہیں تھی، میں نے ٹوکرے تلے بند کر دیا. اب کلیسیاں کالی بلی کو ٹوکرے کے نیچے بند کرتی جا رہی. صحیح بات. اور ہم کیا کہتے ہیں؟ ہمارے باجداد سیانے سن نا، اگر انہوں نے گل کی تھی تو کوئی ہوئے گا ہی نا، کوئی وجہ ہوئے گی. آپ مہندیوں پہ جاتے پوچھیں ان سے مہندی کیوں کرتے ہیں آپ؟ کوئی نہ کوئی گل پتہ ہی نہیں. ہم سکھاتے. پھر کالے کپڑے، کبھی کبھی میں ہنستا ہوں، میں کہتا ہے یہاں دیکھو جو بندہ کالا ہے، کالا کپڑا پائے تو پتہ نہیں لگے پایا کی. تو جو ہم کہہ رہے ہیں کہ تاریکی چھا کے اس نے تاریکی سے ہمیں نکالا. سو وی ہیو ٹو ٹیل پیپل. دیکھیں ثقافت اچھی ہے، رسومات بھی اچھی ہیں، پر یہ قوانین نہیں بن جانے چاہیے. یہ بڑی اچھی صاحب ہے، بزرگ آپ کے، آپ اٹھ کے کھڑے ہوں، اس میں کوئی شک نہیں. یو مسٹ گیو دیم رسپیکٹ. کرسی دے دے بیٹھنے کے لیے، سارا کیا اپنی اپنی ثقافت کی بات ہے، اس کے ساتھ ہے، وہ ہم نہیں سکھانا. کلام میں بہت ساری اچھی چیزیں دیکھیں. بائبل مقدس جو ہے یسوع مسیح نے تو یہاں تک بتایا تم شادی پہ جاؤ تو لباس کیا پہن کے جاؤ، نہیں بتایا. یہ بھی بتایا اگلے صوفے تے نہ بو، کسی اور لی ہوئے گا صوفہ. سو بائبل از ویری کلیئر. پر ہمارا ظلم یہ ہے کہ ناواقف ہیں، نہیں پڑھتے ہیں. پڑھیں گے تو اس میں سے تصویریں، یہ ABC نہیں لکھی ہوگی جو آج کی بات ہے، کمپیوٹر کی بات ہے، علم کی بات ہے نا، کہ کہاں تک دانشور آگے چلے جائیں گے، وہی ہم کر رہے ہیں. سو یہ جو چیزیں ہیں کرسمس کے ساتھ، اس کے ساتھ بہت ساری چیزیں ہیں لوگوں کو سکھانے کی ضرورت ہے. اب دیکھیں لینٹ کا اور گڈ فرائیڈے کا اور اس کا کیا ہے. سو اس لیے پہلی بات یہ ہے
کہ ہم جو خادم ہیں کسی سٹیج پہ بھی ہیں، بشپ اور پادری کی بات نہیں ہے، سنڈے اسکول کراتے ہیں، یوتھ فیلوشپ کراتے ہیں، کوئی چیز کراتے ہیں، پہلے ہم کلام سے سیکھیں اور پھر اس کا بتائیں کہ اس کا کیا ہے۔ بہت ساری روایات چلتی آ رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، پر روایات خدا نہیں بن جانا چاہیے، قانون نہیں بن جانا چاہیے، ٹھیک ہے کہ نہیں ہے؟ سو ساری اسٹڈی کریں، ہمارے جب سیمینار ہیں، جب دوسری طرف دیکھیں، پھر ہم رسومات پہ بھی بات کریں، کرسچن بھی وہ کریں، شادی کی بھی کریں، بیاہ کی بھی کریں، ساری تصویریں جو ہیں اس کے ساتھ ہم کریں۔ بہت ساری تعلیمات ہیں جو ہمیں دینی ہے، ہم نہیں دیتے ہیں۔ طہارت کے تعلق سے بہت ساری چیزیں، دوسری بڑی چیزیں ہم شرماتے رہتے، کہتے نہیں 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 گرجے میں یہ بات نہیں کرنی چاہیے، ناپاک ہو جائے گا۔ تو یہ باتیں نہ کرنے سے کتنا کو پاک ہے۔ یس، تو یہ جو تصویر ہے نا، جو ساری کی ساری ہے، سو جو ایک تصویر چلتی آ رہی ہے ساری کی ساری، تو اس سے ہمیں اپنے آپ کو لوگوں کو بتانا ہے، طریقے کے ساتھ بتانا ہے ہم کیا کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں۔ ہماری ایونجلزم کی بھی جو اپروچ ہے نا، وہ پیٹرول پمپ اپروچ ہے۔ اور پیٹرول پمپ اپروچ کیا ہے؟ موٹر سائیکل کا آپ ڈھکنا کھولتے ہیں، پائپ اندر مار دیتے، پیٹرول پا دینا، موٹر سائیکل کچھ نہیں کہتی۔ پریچنگ اور ٹیچنگ کی ضرورت ہے۔ ایونجلزم بڑی ہو گئی، یس، ہم ایونجلسٹ بننا چاہتے ہیں، اور میں اکثر کہتا ہوں ایونجلسٹ بننا کوئی مشکل ہے؟ چین ریفرنس بائبل، ایک سوٹ، 4 میسج، پوری دنیا پھیر لو۔ اور ہم ٹیچنگ نہیں کرنا چاہتے کیونکہ محنت کرنی پڑتی ہے نا، لوگوں کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے۔ پوچھیں کلیسیا میں کتنے بائبل اسٹڈی گروپ ہیں، پوری کلیسیا میں کتنے پاسبانوں کے گھر میں بائبل اسٹڈی گروپ ہیں، کتنے بشپوں کے گھر میں بائبل اسٹڈی گروپ ہیں۔ تو لوگوں کو تعلیم دینے کی ضرورت ہے نا، ساری جو چیزیں کرنے کرانے کی ضرورت ہے۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ علم کیا ہے، اینڈ دے نو مچ بیٹر دین اس۔ یس، سو اس لیے یہ خدا تک رسائی کی بات ہے، یہ جو رسومات ہے، یہ ساری جو چیزیں ہیں، میں اس کو کہتا ہوں ہر ایک چیز بری نہیں ہے، لیکن وہ قانون نہیں بننا چاہیے۔ خدا کے کلام کے ساتھ اس کا موازنہ کرنا چاہیے کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں تفصیلوں میں یسوع نے بات کی، دوسری کی بات کی ہے، دستور کے مطابق اتنے مٹکے پڑے ہوئے تھے۔ یہ رسم و رواج، انہوں نے کہا ہاتھ دھوتے ہو، پودینے پہ دائیا کی دیتے ہو، جو کام کرنے والا وہ تم کرتے نہیں۔ تو عملی طور پہ کلام کو اس کے کانٹیکسٹ میں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ سو عدالت ہے، امید کی کرنا۔ پھر تیسری بات عملی طور پہ جو لوگوں کا میں نے ذکر کیا، صوبے دار بھی ہے، گورنمنٹ آفیسرز بھی ہیں، ان کو بھی کلام سکھانے کی ضرورت پریز، ہے نا۔ جو عام لوگ ہیں، دیکھیں کبھی کبھی ہم بحث کرتے تھے، وہ مسیح کے خلاف بول رہا ہے، اس نے یہ کر دیا۔ خدا کا روح قائل کرتا رہو۔ یس، انہوں نے کہا مصلوب کر دو، کر دیا نا، اب کیا کریں؟ ہم سے تو غلطی، اب چھاتی پیٹتے ہوئے واپس جا رہے ہیں۔ جن لوگوں کے لیے وہ بات کرتے تھے وہ نہیں ہے۔ تو کبھی کبھی میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ اگر لوگ خلاف بات کرتے ہیں مسیح کے، آپ کے، لیٹ دا ہولی اسپرٹ Yes. اسپیک ٹو دیم۔ آپ اپنی زندگی کو پروو کریں۔ یسوع نے اینڈ تک پروو کیا کہ وہ ہر ایک چیز کے قبضے میں ہے، کنٹرول میں ہے، اور صوبے دار کہتا ہے بے شک یس، یہ خدا کا پریز، ہے نا، وداؤٹ اینی ڈاؤٹ، یہ اس کی بات ہے۔ یہ لوگ ہیں جو عام کراؤڈ آتا ہے۔ تیسری بات میں جو اس میں سیکھتا ہوں کہ وہ خدا کے جان پہچان والے لوگ ہیں۔ یہاں آپ کو میں انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ یسوع کے اینڈ تک جانے کی ضرورت ہے نا۔ جان پہچان سے کھڑے رہے، پیچھے دیکھتے رہے، شاید وہ بھی سوچ رہے ہو کہ جو باتیں وہ کہتا تھا پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی ہیں۔ سو جان پہچان جو ہے نا، ان کا طریقہ کار فرق ہے۔ بہت ساری چیزیں ساری دنیا دیکھتی ہے لیکن بھول جاتی ہے، پر کچھ چیزیں ہیں جو ہینڈ فل آف پیپل دیکھتے ہیں، تھوڑے لوگ دیکھتے ہیں، پر وہ تاریخ بدل دیتے ہیں۔ یہ تھوڑے سے لوگ تھے، they were there۔ اور چوتھی بات، خدا ہر ایک چیز کو کنٹرول میں کیے ہوئے ہیں۔ Yes. جیسے میں نے کہا، اس نے کہا میں کنٹرول میں، اونچی آواز میں کہا، اپنی جان بھی تجھے دیتا ہوں۔ کنٹرول میں ہے۔ اور پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ خدا کبھی کبھی دشمنوں سے اور جو خدا کو ستانے والے لوگ ہیں ان کے وسیلے سے بھی اپنا حتمی فیصلہ پورا کر لیں، Praise. ہے نا۔ جو شروع میں ہم نے بات کی تھی کہ باغ عدن سے جو سلسلہ چلا نجات دہندے کا، Yes. 2000 سال سے زیادہ لگ گیا پتہ، کام کرتے کرتے اس میں بہت سے اچھے بادشاہ بھی آئے، برے بادشاہ بھی آئے۔ مصلوب، انہوں نے کہا یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں، اس نے تو مصلوب ہونا تھا۔ یس، پر کبھی کبھی جو مختلف لوگ ہیں، دشمن ہوں چاہے تاریکی کے لوگ ہوں، خدا جو ہے
उनको भी इस्तेमाल करता है अपना मकसद पूरा करने के। Praise वो उनका मुताज नहीं है, पर दे आर पार्ट ऑफ इट। अब उसी के थे ना सारे के सारे जो लोग तस्वीर चलती नज़र आ रही थी। तो मैं सोचता हूँ कि अमली तौर पे खुदावंद का शुक्र अदा करने की जरूरत है। लेकिन फिर चाहे आप सूबेदार हैं, चाहे आप अवाम हैं, चाहे आप उसके हवारी हैं, चाहे आप उसके दुश्मन हैं, देयर आर पीपल हु आर फ्रेंड्स एंड पीपल हु आर फोर्स। हर एक शख्स से खुदा तवक्को करता है कि वो उसका जवाब देगा। तो आज हम जितने लोग मौजूद हैं जहाँ पर भी हैं, याद रखें कि मसीह के बगैर तारीकी है, यस, लेकिन उस तारीकी में भी उम्मीद है। कलाम क्या कहते हैं? रोशनी तारीकी में चमकती है। अगर तारीकी सारी चली जाए तो नूर का कोई फ़ायदा नहीं है। आप सब लोगों के पास मोबाइल है ना, जब कभी बिजली चली जाती है फ़ौरन आप मोबाइल की लाइट करते हैं, रोशनी आ जाती है ना। सो सलीब जो है वो उम्मीद है। इसलिए ये बैड फ्राइडे गुड फ्राइडे है, क्योंकि यीशु मसीह की मौत के वसीले से हमेशा की ज़िंदगी है, और वो ज़िंदगी आज जो हम मौजूद हैं हमारे लिए भी मौजूद है। सो मेरी दुआ ये है कि हम यीशु की सलीब को और मौत को एक तारीखी वाक़या समझ के ना भूल जाएं, बल्कि वो तारीख मेरी और आपकी ज़िंदगी के अंदर ज़ाहिर होने की ज़रूरत है। Praise जब हम पाक इशा लेते हैं तो क्या मेरी यादगारी में ऐसे ही क्या करो। इसका ये मतलब नहीं कि हम कहें कि भाई 2000 साल पहले वाक़या हुआ, बल्कि उस दिन जब मैं उस पाक इशा में शरीक होता हूँ, उन लफ्ज़ों को याद करता हूँ। Yes. मेरा बदन मेरा खून वो मेरे लिए एक ताजगी का बायस बने। थैंक यू सो मच, प्रेज गॉड। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो बिशप साहब ने हमारे साथ शेयर की हैं। खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से यहाँ खुदावंद यीशु मसीह ने बराह रास्त कोई गवाही नहीं दी है, उसे कायल नहीं किया सूबेदार को। कैसी ज़बरदस्त बात है कि रूहुल कुद्स ने खुद कायल किया है, और हमें अपने बहुत सारे काम जो है वो रूहुल कुद्स पे छोड़ने चाहिए। कि ज़रूरी नहीं है कि जो हमारे मुखालफीन हैं उनसे हम लड़ें, ज़बरदस्ती उनको कहें कि नहीं यीशु मसीह ने ये किया वो किया। ये रूहुल कुद्स का काम है। यीशु मसीह का जो काम था वो अपना काम कर रहे हैं, और जो रूहुल कुद्स का काम है उसने उससे कायल किया है ताकि वो मसीह को कबूल कर सके। सो कभी भी अपने मुखालफीन के साथ लड़ने झगड़ने की ज़रूरत नहीं कि ज़बरदस्ती उनको मनाएं कि नहीं ऐसा है ऐसा है। हमें ज़रूरत इस बात की है कि ज़रूर खुदा के कलाम की सच्चाइयाँ शेयर करनी चाहिए, लेकिन कभी भी यहाँ तक नौबत नहीं आनी चाहिए कि लड़ने मरने तक नौबत आ जाए। बाकी चीज़ें हमें रूहुल कुद्स पर छोड़नी चाहिए ताकि रूहुल कुद्स खुद उन लोगों को कायल करे, और रूहुल कुद्स करता है कायल। ये एक बड़ा सबूत हमारे पास मौजूद है। और फिर खुदावंद यीशु मसीह ने जैसे कोई बहस नहीं की है, कोई बात नहीं की है, कई दफ़ा हमारी खामोश गवाही लोगों को बदल देती है। आप अपना काम करते जाएं ईमानदारी, दयानतदारी, वफादारी से, खुदा खुद लोगों को कायल करेगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी ड्यूटीज़, अपने काम और अपनी जॉब्स बड़ी ईमानदारी, दयानतदारी से कर रहे हैं, और जहाँ जहाँ वो काम कर रहे हैं वहाँ वो एक एग्जाम्पल बने हुए हैं, और उनसे मसीह के नाम को जलाल मिल रहा है। वो लोग कहते हैं कि ये क्रिश्चियन है, झूठ नहीं बोलता, चोरी नहीं करता, काम में बेईमानी नहीं करता। वो एक बहुत बड़ी गवाही, आप कुछ ना कहकर भी मसीह के कलाम की मुनादी कर रहे हैं। इससे बड़ी और कोई बात नहीं है। इसे हम एक खामोश, एक जो साइलेंट, जो एक टेस्टिमनी है जिसके ज़रिए से हम लोगों को कायल करते हैं, इस तरीके से भी हम लोगों में काम कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप बड़े प्रीचर ही बन जाएं, आप जिस भी लेवल पे हैं आप मसीह की गवाही दे सकते हैं। थैंक यू सो मच बस, थैंक यू सो मच बिशप। यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है, बहुत कुछ सीखा है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त हो दे सकते हैं, टेस्टिमनी हो शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर से सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आए देखते हैं प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।